अल्लाह सुब्हानहू व तआला के मोअजिज़ात आपकी एक दुआ के फासले पर हैं। आपका काम है दुआ करना और अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो हमसे बेइंतहा मोहब्बत करते हैं, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला की शान है कि वो मोअजिज़ात करते हैं। जब हमें कोई सुनने वाला नहीं होता, कोई संभालने वाला नहीं होता, कोई नहीं होता जिसके कंधे पर हम सर रख कर अपने चार आंसू बहा सके, उसी लम्हे में अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें अपने करीब कर लेते हैं और अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें जो है सजदों में रोने की तौफीक अता फरमाते हैं और फिर जो है हम पर करम की बारिशें हो जाती हैं। अपने मामलात को अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सपुर्द करना सीखिए। हर चीज़ को, हर फैसले को जब आप जानिमाज़ पर बैठते हैं तो अपने दिल को खाली किया करें और मुतमईन हो जाया करें। अल्लाह सुब्हानहू व तआला बेशक हर एक चीज़ कर देने पर कादिर हैं। आपके मुक़द्दर में मोअजिज़ात ज़रूर होंगे और सबसे मुख्तलिफ होंगे। आप बस अल्लाह सुब्हानहू व तआला पर पक्का यकीन रखिए। हो सकता है अल्लाह सुब्हानहू व तआला के कुन कहने का वक्त अब करीब हो और आपके तमाम गम खुशियों में बदलने वाले हों। दिल मुश्किल में डूबा जा रहा हो, सोचो फिक्र में उलझने आपको मुब्तला रखें। अपना तवक्कुल और यकीन मजबूत रखिएगा। आपने सिर्फ और सिर्फ दुआओं पर ध्यान देना है और जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमा दिया है कि तुम मुझसे मांगो मैं तुम्हें अता करूंगा, तो बस आपका काम बनता है कि आप दुआएं कीजिए। आप क्यों परेशान होते हैं? सबसे खूबसूरत रिश्ता और ताल्लुक जो है ना, वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के साथ, जिस पर भरोसा कभी हारने नहीं दिया जाता है, जो कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपके भरोसे को कभी टूटने ही नहीं देते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला पर तवक्कुल कभी गम में मुब्तला नहीं होने देता। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से उम्मीद कभी मायूस नहीं होने देती। अल्लाह सुब्हानहू व तआला पर यकीन खाली हाथ नहीं लौटाता। जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको देने पर आते हैं ना, तो आपको भटकने से भी बचा लेते हैं और अपने करीब कर लेते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला है ना, वो सब संभाल लेंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ऐसा सुकून रखा है नमाज में जो हर दर्द को मिटा देता है। किस्मत से मायूस नहीं हुआ करते, नसीब के हारे हुए जीत भी तो जाते हैं ना। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से बड़े बड़े गुमान हमेशा रखते रहें, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि तुम अपना जैसा गुमान रखोगे तुम मुझे वैसा ही पाओगे। दिल वाकई अल्लाह सुब्हानहू व तआला के इख्तियार में होता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला सोचे पढ़ लेते हैं, बिन कहे दिल की बात जान लेते हैं। दिल के किसी गोशे में छुपी हुई ख्वाहिशात को भी अचानक से पूरा कर देते हैं, जबकि आप भी भूल चुके होते हैं। तो यहीं पर तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मोहब्बत आती है ना। तो फिर कितना प्यारा नाम है ना, अल वदूद। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो मोहब्बत करने वाले हैं और या रहमान रहम करने वाले हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से जब मांगा जाता है ना, तो तवक्कुल, यकीन और सब्र के साथ मांगा जाता है। यकीन जानिए आपकी दुआ में जितनी शिद्दत होगी, आपका सब्र उतना मुख्तसर होता जाएगा और दुआओं पर किसी का जोर नहीं चलता। बस खामोशी के साथ अपनी दुआओं को करते रहिए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपकी तड़प को जाया नहीं होने देंगे, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला दिलों के हाल बाखूबी जानते हैं और जो आपके नसीब में लिखा है कि आपको नहीं मिलना, वो भी आपको मिल सकता है। जबकि आप दुआ कीजिए और अल्लाह सुब्हानहू व तआला को राजी कर लीजिए, क्योंकि कबूलियत की घड़ी अब दूर नहीं है। इंशाअल्लाह आपके सब दुआओं पर कुन कह दिया जाएगा। बस आपने जो है अल्लाह सुब्हानहू व तआला से अपनी दोस्ती को ऐसा मजबूत बना लेना है कि आपको किसी के सहारे की जरूरत ही ना पड़े, को किसी के कंधे पर सर रख कर रोने की जरूरत ही ना पड़े। को अभी फिलहाल अपना नुकसान लग रहा है, अपनी तजलील लग रही है, यकीन जानिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उसी में आपके लिए फायदा सोचा हुआ है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आपकी कहानी को लिखा है, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ही तो हैं बेहतरीन, उसको मुकम्मल करेंगे ना। तो आपने बिल्कुल परेशान नहीं होना। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआओं को करते रहिए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हर एक चीज कर देने पर कादिर हैं। सुब्हानहू व तआला के सपोर्ट करना सीखिए। हर फैसले को बस आपने मुतमईन होकर तस्लीम कर लेना है और अपने सर को सिर्फ और सिर्फ सजदे में झुका लेना है और फिर देखिएगा कि आपकी जिंदगी में कैसे मौजिज़ात होते हैं। बस नामुमकिन मुमकिन भी हो सकता है और ला हासिल हासिल भी हो सकता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से हमेशा गुमान को बेहतरीन रखिए और फिर देखिए आपकी जिंदगी में कैसे मौजिज़ात होते हैं। इंशाअल्लाह। आमीन सुम्मा आमीन।
अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर डे, वेलकम टू अनदर वीडियो। कैसे हैं जी आप सब लोग? अल्लाह ताला आप लोगों को हमेशा खुश रखें और बहुत बहुत ज़्यादा कामयाब हो, आमीन सुम्मा आमीन। आज के दिन की आपको सबसे पहले मुबारकबाद देना चाहूँगी मेरी तरफ से। आप सब लोगों को बहुत बहुत जुम्मा मुबारक हो। अल्लाह सुब्हान व तआला हम सब से राज़ी हो जाएं और अल्लाह सुब्हान व तआला हम सबको बेहतरीन तरीके से इबादत करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। तो मेरी प्यारियों, वीडियो को शुरू करने से पहले आप लोग भी दरूद इब्राहिम पढ़ लीजिए और मैं भी दरूद इब्राहिम पढ़ती हूँ। उसके बाद जो है आगे हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे कि मैं हमेशा अपनी वीडियो को शुरू करने से पहले कहती हूँ कि मैं कोई आलमा नहीं हूँ, कोई स्कॉलर नहीं हूँ, कोई डॉक्टर नहीं हूँ, एक काम से इंसान हूँ, गुनहगार हूँ, खतकार हूँ। अल्लाह सुब्हानहू व तआला को राजी करने की कोशिश कर रही हूँ। आप भी दुआ कीजिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुझसे, आपसे और हम सब से राजी हो जाए, आमीन सुम्मा आमीन। सवाल वो शामिल करना चाहूंगी। ये मेरी प्यारी बहन लिखती हैं, अस्सलामु अलैकुम आपी, आप मुझे ये बताएं कि अगर हमें लग रहा हो कि अब दुआ करनी नामुमकिन है और आप ही वो चीज़ हमारे हाथ से चली गई है, सब कुछ ख़त्म हो गया है, तो हमें क्या आप ही उस नामुमकिन चीज़ के लिए दुआ को करते रहना चाहिए? प्लीज़ इस बारे में जवाब ज़रूर दीजिएगा। वालेकुम अस्सलाम मेरी प्यारी बहन, अल्लाह ताला आपको खुश रखे, अल्लाह पाक के ईमान में रहे, आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा, मैं इसका मुख्तसर सा जवाब यही देना चाहूँगी कि देखिए, अल्लाह पाक ने अगर आपको दुआ की तौफीक दी है तो आप दुआ करें। बाकी आप देखें, अल्लाह पाक से अपने लिए भी बेहतरीन मांगे और जो आप दुआ कर रही हैं उस इंसान के लिए भी बेहतरीन मांगे। कि देखें, जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला जान सकते हैं ना, वो आप और मैं नहीं जान सकते हैं। अगर अल्लाह सुब्हानहू व तआला को उस इंसान की नीयत का पता है या जो आपकी आने वाली ज़िंदगी के मामलात हैं उनके बारे में अल्लाह सुब्हानहू व तआला को पता है, तो आप अपने लिए भी बेहतरीन मांगो, उस इंसान के लिए भी बेहतरीन मांगो। अल्लाह ताला से यही कहो कि अल्लाह पाक मैं आपकी रज़ा में राज़ी हूँ और जो भी फैसले अल्लाह पाक आपने करने हैं। तो बेटा देखो, कभी कभार जो आपको अपने लिए बेहतर लग रहा होता है ना, उसको वक्ती तौर पर इसलिए भी दूर किया जाता है कि आपको बेहतरीन कर कर अता किया जाए। बाकी जो हो रहा होता है, अल्लाह पाक से दुआ करें कि अल्लाह पाक इसी चीज़ को हमारे हक में बेहतरीन कर दें और आप तो सब कुछ कर सकते हैं। तो आप परेशान मत हो, अगर आपको दुआ की तौफीक दी जा रही है तो आपका काम है दुआ करना। आप दुआ कीजिए, अल्लाह पाक खैर करेंगे। इसकी पहली मेरे का स्टोरी है मेरे का लव दरूद इब्राहिम, वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगी। और ये मेरी प्यारी बहन लिखती हैं, अस्सलामु अलैकुम आप सब लोग कैसे हैं? अल्लाह पाक आप सब पर अपना खास करम फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। आप ही मैं जो हूँ आपको अपनी मेरे का स्टोरी बताना चाहती हूँ। मैंने आप ही अपनी कहानी को आप तक पहुँचाने का इसलिए फैसला किया कि हो सकता है कि आप ही जैसे कि हमारी जिंदगी में जो कुछ हुआ है, अभी कोई घर भी इस परेशानी में मुब्तला है या आप ही जिस सिचुएशन से हम लोग गुजरे हैं, तो अल्लाह पाक आप ही उनकी भी मदद फरमा सके। क्योंकि आप ही ऐसा था कि मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत मुश्किल वक्त काटा है और फिर आप ही जब मेरी ज़िंदगी में खुशियाँ आई तो दोबारा मुझे कुछ आजमाइशों से गुजरना पड़ा। अब आप ही ऐसा था कि दरूद इब्राहिम की जो तौफीक मुझे मिली और जिस तरीके से अल्लाह पाक ने वसीले बनाए हैं और दरूद इब्राहिम ने आप ही हर जगह पर मेरा साथ दिया। अल्लाह ताला से जब भी मैंने दुआ की तो मेरी कोई भी दुआ रद्द नहीं हुई, अल्हम्दुलिल्लाह। तो अब मैं आप लोगों को अपनी मेरे का स्टोरी बताना चाहती हूँ। अभी ऐसा था कि हम लोग भाई का रिश्ता ढूंढ रहे थे, उसी दौरान आप ही एक फैमिली से हमारी मुलाकात हुई और सारी बात वगैरह पक्की हो गई और बहुत धूमधाम के साथ हम लोगों ने अपने भाई की शादी की। अब आप ही ऐसा था, जो कि मेरे भाभी के भाई थे, वो आप ही कहीं ना कहीं पर मुझे पसंद करते थे और फिर उन्होंने इस चीज का इजहार मेरे से किया कि भाभी ने भी मुझे कहा कि मेरा भाई तुम्हें बहुत पसंद करता है। ये था कि जो भाभी के भाई थे उनको आप ही उनकी कजन बहुत पसंद करती थी, जो कि आप ही उनकी खाला की बेटी थी। अब आप ही ऐसा हुआ कि जब ये बात पूरी फैमिली में फैल चुकी थी, ऐसा हुआ कि जो कि आप ही मेरी भाभी हैं उनको और आप ही मुझे बात करते हुए हमारे घर वालों ने सुन लिया और इस बात का बहुत इशू बना। लेकिन आप ही मैंने अपनी भाभी पर कोई भी बात नहीं आने दी। अब आप ही ऐसा हुआ कि मेरी भाभी के घर वालों ने कहा कि हम लोग जो है रिश्ता लेकर आना चाहते हैं। अब आप ही इसी दौरान मेरी भाभी की जो खाला है उनको पता चल गया कि आप ही उनके घर वाले जो है उनके भाई का रिश्ता हमारे घर लेकर आ रहे हैं। तो उन्होंने आप ही इस बात को कहना शुरू कर दिया कि देखो, मैं चाहती हूँ कि मेरी बेटी के साथ तुम्हारे बेटे का रिश्ता होना चाहिए। तुम लोगों ने एक रिश्ता उन लोगों के साथ कर लिया है, दूसरा रिश्ता मत करो। लेकिन आप ही उनके घर वालों का भी दिल था हमारी तरफ ही रिश्ता करने का, उनको तो मेरे से मोहब्बत थी, तो वो इसीलिए आप ही चाहते थे कि मुझसे ही रिश्ता हो और मुझसे ही शादी हो। हसद की कहानी भी बनती है। होता कुछ यूं है कि आप ही जब वो लोग रिश्ता लेकर हमारे घर आए, सारी बात वगैरह आप ही जो है वो फाइनल हो ही रही थी। उसी दौरान आप ही अचानक
अचानक से ये हुआ जो कि मेरी भाभी की अम्मी हैं, उन्होंने आप ही पता नहीं क्यों कह दिया कि मैं रिश्ता अपनी बहन की तरफ ही करूंगी। अब आप ही हमें यकीन नहीं आया कि विदिन आप ही मिनट्स कोई कैसे बदल सकता है, और वो रिश्ता लेने के लिए खुद आई हैं और वो खुद ही बदल गई हैं। हम लोग हैरान थे कि अगर उन्होंने रिश्ता अपनी बहन की तरफ ही करना था तो फिर वो आई ही क्यों। खैर उसके बाद आप ही भाभी ने जो है सिचुएशन को कंट्रोल किया, अपनी अम्मी को समझाया कि अम्मी आप घर जाएं, इत्मीनान से सोचे, कोई जल्दबाजी का फैसला नहीं है, अल्लाह पाक खैर करेंगे, सब ठीक होगा। खैर उसके बाद आप ही जो भी वो दिन था वो दिन तो गुजर गया। अब आप ही वो लोग घर गए हैं तो उनकी अम्मी की तबीयत इतनी ज्यादा खराब हो गई कि उनकी अम्मी ने आप ही जब घर में जाकर कपड़े वगैरह चेंज किए तो आप ही उनकी अम्मी की बॉडी पर बाकायदा आप ही ऐसे निशान थे जैसे किसी ने आकर उनको जो है किसी ने नोचा हो। उनको इतनी तकलीफ हो रही थी कि उनको सडन जो है आप ही डॉक्टर के लेकर जाना पड़ गया, और उनके घर में तो आप ही हड़बड़ी मच गई। अब आप ही समझ तो आ ही नहीं रही थी और जहन तो किसी और तरफ जा ही नहीं रहा था कि ये सब कुछ अचानक से हो क्या रहा है। अब आप ही होता कुछ यूं है कि उनकी अम्मी जो है अच्छी खासी आप ही बैठे बिठाए 3 दिनों के लिए हॉस्पिटल में एडमिट हो गई, और उनकी अम्मी के दिल में ये बात आ गई, रिश्ता लेने के लिए गई हूँ इसीलिए वो लड़की जो है मुझे लगता है हमारे घर के लिए ठीक नहीं है। अब आप ही पहला वहम तो उनके दिल में यही डल चुका था, लेकिन आप ही जाहिर है मेरे भाभी और मेरे भाई भी वहां मौजूद थे। अम्मी को समझाया कि अम्मी ऐसी बात नहीं है, वो लड़की बहुत अच्छी है, सब कुछ हो जाएगा, आप मुतमईन हो जाएं। अगर आप खुद रिश्ता नहीं करना चाहती तो हम नहीं करेंगे, हमारे लिए पहले आप जरूरी हैं, बाकी सारे मामलात एक तरफ हैं। लेकिन आप ही मसला बीच में कुछ और चल रहा था। अब आप ही होता ऐसे है कि मैं जैसे कि आप ही अच्छी खासी अपनी स्टडीज वगैरह को मुकम्मल कर रही थी, अचानक से आप ही मेरा जो है स्टडीज की तरफ से दिल हट गया, मैं जो है अपनी यूनिवर्सिटी से ऑफ करने शुरू कर दिए। तो कहीं ना कहीं पर दिल में ये बात आ रही थी कि इस लड़की को हम मिन्नतें किया करते थे कि तुम एक ऑफ ले लो, और ये कभी भी अपनी पढ़ाई के मामले में कॉम्प्रोमाइज नहीं करती थी। अब पता नहीं इसको क्या हो गया है और इसकी हालत ऐसी क्यों हो गई है। अम्मी ने जो है इस बारे में भाभी से डिस्कशन की तो भाभी ने आप ही उन्हें अपने घर के सारे हालात बताए कि उनकी अम्मी की तबीयत बहुत ज्यादा खराब है और उनके जिस्म पर इस तरीके के निशान जो है वो नुमाया होते हैं, और उनको समझ नहीं आ रही कि उनके घर में भी क्या हो रहा है। आप ही ऐसा होता है कि एक दिन आप ही रात को मैं बैठी हुई थी, तकरीबन 11:30 बजे का टाइम था, और बैठे बैठे जो है आप ही मैं अपने टेरिस की तरफ बैठी हुई थी, और आप ही मुझे ऐसे लगा कि जैसे मेरे करीब से कोई चीज गुजर कर गई है। अब मैं बहुत ज्यादा परेशान हुई, मैंने कहा कि शायद हो सकता है टेरिस पर भाभी आई थी और मुझे पता नहीं चला। लेकिन आप ही जब मैं उठकर गई हूँ, अभी तो किचन में काम कर रही थी और टेरिस पर आप ही भाभी आई ही नहीं थी। मेरा आप ही दिल बहुत ज्यादा परेशान हुआ और मैं फौरन से अपनी अम्मी के पास गई। मैंने ये बात जाकर अम्मी को बताई। अम्मी को आप ही यहाँ से ये सारी बात क्लिक हो गई कि कोई ना कोई ऐसा मसला जरूर है, सारी की सारी आप ही एक्टिविटीज हो रही हैं, ये कोई नॉर्मल एक्टिविटीज नहीं है। खैर उसके बाद आप ही मेरी अम्मी की एक दोस्त हैं, वो आप ही जो है माशाल्लाह से बहुत ज्यादा जो है इन चीजों को समझती हैं, और वो हमारे घर जब आई हैं तो उन्होंने कहा कि आपके घर के ऊपर जो है ब्लैक मैजिक किया गया है। और फिर आप ही भाभी ने जब अपने घर के बारे में उनको सारा बताया तो उन्होंने कहा कि आपके घर पर भी ब्लैक मैजिक हुआ है, और ये मामला सिर्फ और सिर्फ इसीलिए है कि आपके दोनों खानदानों के बीच में रिश्ता ना बन सके। खैर आप ही उन्होंने ये तो नहीं बताया किसने किया या किसने नहीं किया, लेकिन आप ही हम लोग भी समझदार हैं, हम लोगों को भी आइडिया हो चुका था ये सारा कुछ क्यों हो रहा है। ऐसा हुआ कि जब ये मामला सारा खुल गया तो फिर आप ही जाहिर है मेरी भाभी बहुत ज्यादा परेशान हो गई कि अम्मी की हालत इतनी खराब हो रही है, अब पता नहीं क्या करें क्या ना करें। आंटी ने जो है मेरी भाभी को बताया कि अपनी अम्मी को 41 मरतबा दरूद इब्राहिम के साथ फिर 41 मरतबा सूरह फातिहा पढ़कर और फिर 41 मरतबा ही जो है दरूद इब्राहिम पढ़कर उनको पानी पिलाना है। इंशाल्लाह अल्लाह पाक खैर करेंगे और वो ठीक हो जाएंगी। खैर उसके बाद आप ही भाभी ने जब ये बात जाकर घर में सबको बताई और उनकी अम्मी के लिए आप ही उन्होंने आगे से अपनी जो बड़ी भाभी हैं उनको ये बताया, तो आप ही वो फिर पढ़कर दे रही थी। भाई ने मुझे कॉल किया और उन्होंने कहा कि देखो ये सारा मामला क्या हो रहा है, हम तो बहुत ज्यादा परेशान है, हमें कुछ समझ नहीं आ रही। खैर उसके बाद आप ही ऐसा था कि उन्होंने मुझे कहा कि देखो अब तो कुछ भी हो जाए, तुम मेरी जिद बन गई हो और मेरी ये ख्वाहिश है कि बस अब जो शादी होगी तो तुम ही से होगी, वरना मैं किसी से शादी नहीं करूंगा। मैंने उनको समझाया कि देखें ये अल्लाह पाक के मामले हैं, आप और मैं जिद नहीं कर सकते, बाकी हमारा काम है दुआ करना, आप लोग भी दुआ करें। पानी पीने के लिए बताया है, आप उसी तरीके से अपनी अम्मी को पानी दें, इंशाल्लाह अल्लाह ताला पहले आंटी को ठीक
کر دیں, باقی سارے معاملات بھی حل ہو جائیں گے. اور آپ یہ جو واقعہ میں آپ لوگوں کو بتانے جا رہی ہوں, یہ حقیقت میں آپ یہ معاملہ ہوا کہ میں آپ بات کر کر ٹیرس سے اندر آئی ہوں, کیونکہ آپ میرے کمرے میں ہی ٹیرس ہے. تو وہاں سے جب میں اندر آئی ہوں تو میری امی جو ہیں وہ صوفے پر بیٹھی ہوئی تھی. اپنی امی کو ساری بات بتائی کہ میری ابھی ان سے فون پر کیا بات ہوئی ہے. لیکن آپ میں نے جب اپنی امی کی آنکھوں کی طرف دیکھا تو وہ آپ مجھے کچھ عجیب سی لگی, اور جیسے ہی آپ میں نے اپنی امی کی آنکھوں پہ کنسنٹریشن کی ہی تھی تو میرا اچانک سے ڈور جو ہے وہ ناک ہوتا ہے اور میری امی آپ اس دروازے سے اندر آتی ہیں. میں تو آپ وہیں پر بے ہوش ہو گئی, اور اس کے بعد بس پھر آپ میرے گھر والوں نے مجھے سنبھالا, اور جب میں ہوش میں آئی تو میں نے ساری بات اپنے گھر والوں کو بتائی. اور آپ یہ بالکل حقیقت واقعہ ہے, جو کچھ آپ ہمارے گھر میں ہونے لگ گیا تھا. ایسا ہوا کہ یہ سارے معاملات جو تھے ہم لوگ سمجھ تو گئے تھے. اب آپ ہی ایسا تھا کہ میرے ابو جو ہے گھر میں تلاوت بھی لگاتے تھے. آنٹی ہمارے گھر دوبارہ آئیں جو کہ میری امی کی دوست ہیں, انہوں نے پھر آپ ہی ہمارے لیے یہ بتایا کہ آپ لوگ 7 مرتبہ سورہ مزمل جو ہے وہ پڑھ کر گھر کے سارے فرد جو ہے وہ پانی بھی پیئیں اور گھر کے چاروں کونوں میں چھینٹے بھی ڈالیں. اللہ پاک کا شکر ہے کہ آپ ہی آہستہ آہستہ یہ سب کچھ جو ہونے لگ گیا تھا وہ تو کنٹرول میں آ گیا, اور آپ ہی ان کی امی کی طبیعت بھی آہستہ آہستہ بہتر ہو گئی. اب آپ ہی ایسا ہوا جب ساری چیزیں نارمل ہو گئی تو پھر آپ ہی ظاہر ہے ان کی امی کو بھی پتہ چل گیا تھا کہ ان کے کچھ سگے رشتوں جنہوں نے آپ ہی حسد کی اور جن کا صرف اور صرف یہ مقصد تھا کہ یہ رشتہ نہ ہو سکے, لیکن آپ ہی اللہ پاک نے ہمارا نصیب لکھا تھا تو اللہ پاک نے آپ ہی یہ جو ہے معجزہ کیا کہ درود ابراہیم کا جو پانی ان آنٹی نے بتایا تھا انہوں نے پیا اور اللہ پاک نے آپ ہی ان کو شفا دی. پھر آپ ہی الحمدللہ خیر و عافیت کے ساتھ میرا وہ رشتہ لینے کے لیے اپنے ہاتھوں سے آئیں, اور پھر آپ ہی جو ہے سادگی کے ساتھ میرا نکاح ان کے ساتھ ہوا. اب آپ ہی میرا نکاح ان کے ساتھ جب ہو گیا اسی دن بھی بہت زیادہ عجیب و غریب چیزیں ہوئی, لیکن پھر آپ ہی ایسا تھا جیسے کہ مجھے یہ تو پتہ چل گیا کچھ بھی ہو رہا ہے وہ آپ ہی کوئی نارمل چیزیں نہیں ہیں. آپ ہی اللہ کا شکر ہے کہ وہ اور میں جو ہے نکاح کے مضبوط رشتے میں آ چکے تھے, اور پھر آپ ہی کوئی کچھ بھی کر لے لیکن جب اللہ تعالیٰ کی مدد آتی ہے تو اللہ تعالیٰ ضرور ساتھ دیتے ہیں. خیر اس کے بعد آپ ہی ایسا ہو گیا, ہمارا نکاح ہو گیا تھا, بس رخصتی ہونا باقی تھی. اب آپ ہی اس دوران جو ہے ان کے میرے اتنے زیادہ جھگڑے ہونے لگ گئے کہ ہمیں لگ رہا تھا کہ ابھی شاید یہ رشتہ ختم ہو جائے. اللہ پاک کی طرف سے ہی میرے دل میں یہ خیال آیا کہ جب درود ابراہیم کا پانی پینے سے اللہ پاک نے آنٹی کو شفا دے دی ہے تو کیوں نہ میں بھی درود ابراہیم پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے اپنے اس رشتے کے لیے دعا کروں. پھر نماز عشاء کے بعد جو ہے میں کثرت کے ساتھ درود ابراہیم پڑھتی رہتی تھی, اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی تھی. اب آپ ہی ایسا ہوا کہ جو کہ آپ ہی چھپے ہوئے دشمن تھے اور بذریعہ بہت آپ ہی قریبی رشتہ دار بن رہے تھے, آپ ہی کھل کر سامنے آ گئے. آ کر آپ ہی ہر ایک چیز کا اعتراف خود بخود کر لیا. خیر آپ ہی اللہ تعالیٰ ان کی بیٹی کو بھی صحت دیں, وہ آج ٹھیک نہیں ہے, ان کے لیے دعا ہے. لیکن آپ ہی میں نے بہت مشکل وقت کاٹا ہے, شاید میں آپ لوگوں کو اپنی کہانی میں کافی کچھ نہیں بھی بتا سکی, لیکن میں یہ کہوں گی کہ جب کوئی انسان کسی سے حسد کرتا ہے تو ہر طرح کے راستے اختیار کر لیتا ہے. اللہ پاک کا شکر ہے کہ آپ ہی اللہ تعالیٰ نے ان ساری منزلوں سے نکال کر سالوں کی آپ ہی یہ میری تکلیف ہے جو کہ آپ ہی ہم لوگوں نے برداشت کی, لیکن آپ ہی اللہ پاک کا شکر ہے کہ اللہ پاک نے آپ ہی ہمارے دونوں گھروں کو ٹوٹنے نہیں دیا. اللہ پاک نے ہمارا ساتھ دیا, اور آج آپ ہی اللہ پاک کا یہ شکر ادا کرتی ہوں. آپ ہی لاسٹ ڈے کی چھوٹی عید گزری ہے, اس کے بعد جو آپ ہی میری رخصتی ہوئی ہے. اللہ پاک کا شکر ہے اب سب کچھ نارمل ہے, جو کہ آپ ہی آنٹی ایک وقت میں مجھے دیکھنا نہیں چاہ رہی تھی, اب آپ ہی وہ میرے بغیر کھانا ہی نہیں کھاتی, مجھ سے اتنی محبت کرتی ہیں. بے شک آپ ہی اللہ پاک کے کلام میں بہت برکت ہے اور بہت طاقت ہے, لیکن آپ ہی بس یہ کہنا چاہتی ہوں کہ کبھی کبھار آپ ہی کچھ اپنے ہی جو ہیں بیچ میں آ کر اتنی حسد کر بیٹھتے ہیں کہ ان کو آپ ہی سمجھ ہی نہیں آتی کہ یہ تو ہمارے اپنے رشتے ہیں, ہم نے نصیبوں کے ساتھ نہیں لڑنا, اس کے نصیب میں ہے وہ اس کو مل کر ہی رہتا ہے. بس اللہ پاک سے مدد مانگے اور اللہ پاک نے ہی سب کچھ اچھا کرنا ہے. اللہ تعالیٰ ہی وسیلے بناتے ہیں اور راستے دکھاتے ہیں. خود ابراہیم کی جو میرے کا سٹوری ہے اور جو آپ ہی سورہ مزمل پڑھ کر اللہ تعالیٰ نے ہمارے گھر کی حفاظت فرمائی, بے شک آپ ہی اللہ پاک کے کلام میں بہت برکت ہے اور اللہ تعالیٰ حفاظت کرنے والے ہیں. کوئی کچھ بھی کر لے لیکن آپ ہی جو چیز آپ کے نصیب میں ہے نا, چاہے کچھ بھی ہو جائے وہ آپ کو مل کر ہی رہتی ہے. الحمدللہ آپ ہی بس آپ دعا کیجیے گا کہ اللہ پاک آگے کے بھی سارے معاملات حل فرمائیں اور اللہ پاک میرے اور ان کے نصیب میں آنے والی زندگی میں بھی خوشیاں عطا فرمائیں, اور آپ ہی اللہ پاک ہم سب کو حاسدین کے حسد سے, دشمنوں کے شر سے اور اللہ پاک جو ہیں جادو اور حسد
کرنے والوں سے محفوظ رکھیں، اللہ پاک کی ایمان میں رہیں اور اللہ تعالیٰ سب کا ساتھ دیں، سب کی مدد کریں۔ اللہ پاک آپ کو اجر عطا فرمائے اور اللہ پاک آپ کے بیٹے حسنین کو آپ کے حق میں نیک کرے اور آپ کا فرما بردار بنائے، آمین ثم آمین۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ میری پیاری بہن، بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اپنی اتنی پیاری میریکل سٹوری جو ہے ہم تک پہنچائی ہے، اور میریکل سٹوری کافی لانگ تھی لیکن میں نے وہ باتیں جو ہیں آپ لوگوں تک پہنچائی ہیں جو کہ ظاہر ہے مختصر کر کر ہی پہنچا سکتی تھی، میں سب کچھ بتانا جو ہے وہ ظاہر ہے امپاسبل ہو جاتا ہے، لیکن میری پیاری بہن اللہ پاک آپ کو خوش رکھے۔ مجھے پتا ہے آپ لوگوں نے بہت مشکل وقت کاٹا ہے اور شاید واقعی میں اتنی جو ہے ہم بات اپنی میریکل سٹوری میں نہ بھی بتا سکتے ہو، ایک ویڈیو میں بھی بتانا شاید کم پڑ جائے، لیکن میری پیاریوں بس یہی کہنا چاہوں گی کہ 5 وقت کی نماز جو ہے نا وہ بہت حفاظت فرماتی ہے، اور ہمیشہ وضو میں رہا کریں، اللہ تعالیٰ کی ایمان میں رہیں، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو حاسدین کے حسد سے، دشمنوں کے شر سے محفوظ رکھیں، آمین ثم آمین۔ سیکنڈ میریکل سٹوری ہے میریکل آف درود ابراہیم، وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی، اور یہ میری پیاری بہن لکھتی ہیں، السلام علیکم آپی، میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ الحمدللہ آپی، اللہ پاک کا شکر ہے کہ اللہ پاک نے میری دعا کو 8 سال بعد قبول کر لیا ہے، الحمدللہ آپی۔ جہاں پر میری پہلے انگیجمنٹ ہوئی تھی، انگیجمنٹ وہاں سے ختم ہو گئی تھی کچھ غلط فہمیوں کی وجہ سے، اسی دوران ظاہر ہے میں بہت زیادہ جب ڈپریشن میں تھی اور پریشان تھی، تو اللہ پاک نے آپی لاسٹ ایئر آپ کی ویڈیوز کا وسیلہ بنایا، اور آپ کی ویڈیوز کو دیکھنے کے بعد جو ہے آپی میں سورہ یوسف دن میں 1 مرتبہ پڑھ رہی تھی، اور آپی درود ابراہیم جو ہے 313 مرتبہ عشاء کی نماز کے بعد پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہی تھی، اور ابھی آپی اللہ پاک نے رمضان المبارک کے درمیان میں ہی 8 سال بعد آپی ان لوگوں سے دوبارہ ہمارا رابطہ کروایا ہے، پر کرم اللہ پاک نے درود ابراہیم اور سورہ یوسف پڑھنے سے یہ کیا کہ آپی عید کے دوسرے دن جو ہے ہم لوگوں نے ان لوگوں کو اپنے گھر میں انوائٹ کیا تھا، اور ان لوگوں نے آ کر جو ہے آپی نکاح کی ڈیٹ فکس کر لی ہے، انشاءاللہ آپی اگلے ویک کا یعنی کہ آپی جو نیکسٹ ویک آ رہی ہے فرائیڈے والا دن ہی جو ہے میرا نکاح ہے، آپ نے دعا کرنی ہے، اللہ پاک خیر و عافیت کے ساتھ سارے معاملات حل فرمائے، اور اللہ تعالیٰ نے آپی جب 8 سال بعد ایک انسان کو میرے نصیب میں ہی لکھا تھا، اور بے شک آپی جو انسان جس کے نصیب میں ہے اس کو مل کر ہی رہتا ہے، 8 سال بعد بھی اللہ پاک نے اس کو میرے نصیب میں لکھا تھا، کہ اللہ پاک نے انصاف کیا اور آپی وہ لوگ ہمارے پاس خود واپس آئے، اور الحمدللہ آپی اللہ پاک جو ہے کرم فرمانے والے ہیں، انہوں نے بیچ میں غلط فہمیاں پھیلائی تھی، اللہ پاک ان کو بھی ہدایت دیں، دعا ہے ان کے لیے بھی، کیونکہ آپی آپ کی ویڈیو سے یہ سیکھا ہے، ایک تو آپی سب کو معاف کرنا، اور دوسرا آپی کسی کے لیے کبھی کوئی بدعا نہ کرنا، اللہ تعالیٰ آپی آپ کے چینل کو بہت ترقی دے، اور جتنے لوگ آپی آپ کے ساتھ میریکل سٹوریز کو شیئر کرتے ہیں اللہ پاک سب کے دل کی دعاؤں کو حاجات کو قبول فرمائے۔ میں آپ کے ساتھ لائیو سیشن میں بھی آتی تھی اور میں آپ کو کہتی تھی کہ میرے لیے دعا کر دیں، الحمدللہ آپی بس اللہ پاک نے پتہ نہیں کون سا لمحہ تھا جس لمحے میں میری دعا کو قبول کر لیا، اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک سب کے لیے معجزات کرے، اور اللہ پاک آپ کو اور آپ کے سننے والوں کو بہت ساری خوشیاں عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ میری پیاری بہن، بہت بہت شکریہ، آپ کو بہت خوش رکھیں اور خیر و عافیت کے ساتھ، جیسے کہ آپ نے بتایا ہے کہ نیکسٹ ویک کا جو فرائیڈے ہے اس دن آپ کا نکاح ہے، اللہ پاک آپ کے لیے آسانیاں فرمائے، آپ کی آنے والی زندگی میں بھی اللہ پاک آپ کو بہت ساری خوشیاں عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو میری پیاریو اللہ پاک نے 8 سال بعد ان کی دعا کو قبول کیا ہے، اور جو ان کے نصیب میں تھا وہ اللہ پاک نے آج ان تک پہنچا ہی دیا ہے۔ سبحانہ و تعالیٰ پر توکل رکھیے، یقین رکھیے، اللہ پاک آپ سب کے لیے ضرور معجزات کریں گے۔ اور یہ میری پیاری بہن جو ہیں دن میں 1 مرتبہ سورہ یوسف پڑھ رہی تھی، اور عشاء کی نماز کے بعد 313 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ رہی تھی، اور اللہ پاک نے رمضان المبارک میں ہی ان کی دعا کو قبول کیا ہے، الحمدللہ۔ اللہ پاک نے آپ کے سامنے جو ان کی میریکل سٹوری ہے آج میں آپ لوگ سے شیئر کر رہی ہوں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے آپ سب کے لیے ہمیشہ میری دل سے دعا ہوتی ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ میرے سب سننے والوں کے لیے معجزات کریں، معجزات کے منتظر ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان سب کے دل کی دعاؤں کو، حاجات کو قبول و منظور فرمائے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ حاسدین کے حسد سے، دشمنوں کے شر سے ہم سب کو محفوظ رکھے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب بیماروں کو شفا عطا فرمائے۔ جو بہنیں مجھے اولاد کی دعا کے لیے کہتی ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ انہیں نیک اور صالحہ اور فرما بردار اولاد عطا فرمائے، ان کی اولاد اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کی اولاد کو نیک بنائے، فرما بردار بنائے، حسنین کو بھی نیک اور فرما بردار بنائے،
احساس کرنے والا بنائے۔ اللہ سبحانہ و تعالی حاسدین کے حسد سے، دشمنوں کے شر سے ہم سب کو محفوظ رکھیں، سب کے گھروں کے رزق میں برکت عطا فرمائے، رحمت برکت فضیلت نازل فرمائے، سب سے راضی ہو جائے، ہمیں ایمان کی موت نصیب فرمائے، اور کوئی بھی غلطی کوتاہی ہو گئی ہو مجھ سے تو اللہ سبحانہ و تعالی مجھے معاف فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو میری پیاری اپنا بہت بہت سارا خیال رکھیں، حسنین اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، ہمیشہ ہنستی مسکراتی رہیں، اپنے لیے بھی اچھا سوچیں، دوسروں کے لیے بھی اچھا سوچیں۔ یہیں پہ آج کی ویڈیو کو اینڈ کرنا چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔